अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सुल्तान आएगा, नासिरुद्दौला ने कहा। हम आएंगे और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हिंदुओं के इस सबसे ज़्यादा ताकतवर देवता के टुकड़े किस तरह उड़ते और खाक होते हैं। आप मुझे घोड़ा और कुछ ज़्यादा राह दे दें और रास्ता समझा दें। मंदिर के इर्द गिर्द नासिर को तलाश किया जा रहा था, लेकिन मंदिर के पंडितों को इसका कोई गम नहीं था। गम सिर्फ महाराजा अर्जुन और उसके साथ आए हुए पंडित को था। उनकी दोनों कुर्बानियां हाथ से निकल गई थीं। उस वक्त नासिर चंद मील दूर एक मस्जिद में बैठा था। पेश इमाम ने उसे पेट भर के खाना खिलाया था और गांव के एक बहुत ही बूढ़े आदमी को बुला लिया था, जो दूर दराज इलाकों के रास्तों और सिमतों से वाकिफ था। घोड़ा नहीं, इसे ऊँट दे दो, बूढ़े ने कहा। रास्ते में बड़ा ही वसी सहरा है। घोड़ा बगैर पानी के मर जाएगा और नासिर भी जिंदा नहीं रहेगा। बूढ़े ने नासिर को समझाया कि वो दोपहर तक सूरज को दाएं हाथ और दोपहर के बाद बाएं हाथ रखे। रात को कुतुबी सितारे को अपनी नाक और दाएं कंधे के दरमियान रखे। इलाका पहाड़ी हो तो उसे घूमना मुड़ना पड़ेगा। वो कितना ही मुड़े, दिन को सूरज और रात को कुतुबी सितारे को उसी जाविये पर रखे जो उसे बताया गया है। अगली रात अंधेरे में नासिरुद्दौला एक बड़ी अच्छी नस्ल के तनोमंद ऊंट पर सवार ऐसे सफर पर रवाना हो गया जिसमें दरिया भी थे, बड़े जालिम सहरा भी, पहाड़ भी और जंगल भी थे। उसे बहुत जल्द गजनी पहुंचना था। ऊंट रन कुछ और हैदराबाद का रेगिस्तान पार कर गया। नासिर उसकी पीठ पर ही ऊँघ लेता था और ऊंट को बहुत थोड़ा आराम देता था। सुल्तान महमूद अपने पड़ोसियों और दुश्मनों को एक मुआहदे का पाबंद करके और हर एक से फौज की कुछ नफरी लेकर गजनी पहुंच गया था। 2-4 रोज बाद उसे इतला दी गई कि हिंदुस्तान से गजनी की फौज का एक मुहाफिज नासिरुद्दौला आया है। सुल्तान ने उसे फौरन पेश करने को कहा। नासिर को अंदर ले जाया गया। 2 आदमियों ने उसे सहारा दे रखा था। वो अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सकता था। उसका सर डोल रहा था, चेहरा लाश की तरह हो चुका था। सुल्तान के हुक्म से उसे सुल्तान के पलंग पर लिटा दिया गया और तबीब को बुलाया गया। तबीब ने उसके मुंह में कोई दवाई डाली और उसने कहा कि इस पर गशी भी तारी है और नींद भी, इसे जगाया ना जाए। तबीब अपने हाथ से उसके मुंह में शहद डालता रहा। कई घंटों बाद नासिर होश में आया और बेदार हुआ। उसे कुछ खिलाया पिलाया गया तो वो बोलने के काबिल हुआ। उसने सुल्तान को बताया कि उसे और शगुफ्ता को किस तरह अगवा करके सोमनाथ तक ले जाया गया और वो किस तरह वहां से फरार हुआ और ऊंट पर यहाँ पहुंचा है। उसने सोमनाथ के मुतालिक सुल्तान महमूद को तफसीलात सुनाई और कहा कि वहां के मुसलमान उस मुजाहिद की राह देख रहे हैं जो उन्हें हिंदू की दरिंदगी से निजात दिलाएगा। नासिर ने सुल्तान को छोटी सी मस्जिद के पेश इमाम का पैगाम दिया। यह है वो मुहिम जिसके इशारे मुझे मेरी रूह दे रही थी, सुल्तान महमूद ने कहा, और उसने हिंदुस्तान का नक्शा अपने सामने रख लिया। दीबल के मकाम पर उंगली रखकर उसने कहा, मोहम्मद बिन कासिम ने पहला मरका यहाँ लड़ा था और यह है सोमनाथ। उसने उसी वक्त अपने सलार अबू अब्दुल्ला मोहम्मद अल्तई को बुला लिया। अबू अब्दुल्ला, सुल्तान महमूद ने कहा, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे ये मेरी आखिरी जंगी मुहिम होगी। नक्शा देखो, बड़ा ही लंबा सफ़र है और बड़ा ही दुश्वार, लेकिन हमें इस सफ़र पर रवाना होना है। अगर मैं वहां तक जिंदा पहुंच गया तो मैं तारीख में ऐसे बाब का इजाफा कर जाऊंगा जो मेरी तमाम फतुहात पर गालिब आएगा और आने वाली नस्लें मेरे नाम के साथ सोमनाथ का नाम जरूर लिया करेंगी। अबू अब्दुल्ला नक्शे को बड़े गौर से देख रहा था। वो पहाड़ों में भी लड़ा था, जंगलों, मैदानों और सहराओं में भी लड़ा था। उसने दरियाई मार्के भी लड़े थे, लेकिन नक्शे पर सोमनाथ पर नजरें जमा कर वो गहरी सोच में खो गया कि वो अपनी फौज वहां तक कैसे पहुंचा सकेंगे। जानते हो मोहम्मद बिन कासिम कहाँ से आया था? सुल्तान महमूद ने कहा, मैं उसकी तारीख और उसकी रिवायत को जिंदा करना चाहता हूँ। लाहौर हमारा अपना है। अबू अब्दुल्ला ने कहा, वहां से हम रसद वगैरह ले सकते हैं। इससे आगे मुल्तान हमारा अपना है, वहां से ऊंट लेने पड़ेंगे। आगे बड़ा वसी सहरा है, सब कुछ है मेरे रफीक। सुल्तान महमूद ने कहा, आओ बैठो। ईमान और इरादा मजबूत हो तो कठिन सफर भी सहल हो जाया करते हैं। दोनों नक्शे पर झुक गए और बहुत देर मंसूबा बनाते रहे। सुल्तान महमूद को शायद एहसास नहीं था कि वो ऐसी मुहिम सर करने जा रहा है जो सर हो गई तो ये इस्लाम की हिंदू मत पर सबसे बड़ी फतह होगी और खुद हिंदू को अपने अकीदों पर शक होने लगेगा। गजनी से सुल्तान महमूद के कूच की तारीख और साल के मुतालिक मौरखों में इख्तलाफ पाया जाता है। उस वक्त की तहरीरों से शहादत मिलती है
کہ سلطان محمود نے 18 اکتوبر 1025 ء میں غزنی سے کوچ کیا تھا۔ کسی بھی مورخ نے نہیں لکھا کہ اس کی فوج کی تعداد کیا تھی۔ ہر ایک نے 30,000 گھڑ سوار لکھے ہیں، بعض نے 30,000 رضاکار لکھے ہیں، جنہوں نے سلطان سے کہا تھا کہ وہ باقاعدہ فوج کی طرح تنخواہ نہیں لیں گے۔ یہ صحیح ہے کہ 30,000 رضاکار تھے اور وہ ترکستانی تھے۔ سلطان محمود جب ہندوستان کی سرحد میں داخل ہوا تو اس نے لاہور کو ذہن سے نکال دیا، اس نے ملتان کا رخ کر لیا۔ اتنی بڑی فوج دیکھ کر یہاں کے لوگوں میں تجسس کی لہر دوڑ گئی کہ سلطان اتنی زیادہ فوج لے کر کیوں آیا ہے۔ فوج 15 رمضان المبارک کے روز ملتان پہنچی۔ سلطان محمود نے سومنات کے متعلق ناصر الدولہ کی اطلاع پر فوراً کوچ کا حکم اس وجہ سے بھی دے دیا تھا کہ سردیوں کے موسم کا آغاز تھا اور یہی موسم برق رفتار پیش قدمی کے لیے موزوں تھا، ورنہ ملتان اور بہاولپور سے آگے جو ریگزار تھا وہ اس کی فوج کا دم خم توڑ دیتا اور فوج جنگ کے لیے بیکار ہو جاتی۔ سلطان محمود کی ملتان میں آمد تیز و تند طوفان کی آمد تھی۔ اس نے ملتان میں مقیم اپنے حکام کو اکٹھا کر کے کہا کہ فوراً اسے سومنات تک کے راستے کی دشواریوں اور دشمن کی رکاوٹوں کے متعلق مکمل معلومات دی جائیں اور یہ خاص انتظام کیا جائے کہ دشمن کے جاسوسوں کو یہ پتہ نہ چلے کہ غزنی کی فوج کا کیا ارادہ ہے۔ اتنی بڑی فوج کی اچانک آمد اور اس کے کوچ کو پوشیدہ رکھنا ممکن نہ تھا۔ ملتان میں جاسوس موجود تھے، وہاں ہندو بھی آباد تھے، بلکہ ہندو کی آبادی زیادہ تھی۔ ملتان میں غزنی کی جو فوج اور انتظامیہ موجود تھی اس میں ایمان فروش بھی موجود تھے۔ ہندوؤں نے اپنی خوبصورت بیٹیوں اور زر و جواہرات کا جادو چلا رکھا تھا۔ انہیں ایک ہی دن میں معلوم ہو گیا کہ سلطان محمود سومنات جا رہا ہے۔ ہندوؤں کا شیو دیو سومنات میں تھا۔ شیو دیو ان کے دیوی دیوتاؤں کا دیوتا تھا۔ سومنات کی تباہی تو دور کی بات ہے، اس کی صرف توہین کو ہی ہندو اپنی تباہی سمجھتے تھے۔ انہیں جب پتہ چلا کہ سلطان سومنات جا رہا ہے تو وہ کانپ اٹھے۔ انہوں نے اپنی نوجوان بیٹیوں کی عصمت اور نقدی کی تھیلیوں کے عوض یہ راز حاصل کیا اور اسی وقت در پردہ قاصد دوڑا دیے۔ ان کے قاصد ان چھوٹے چھوٹے راجوں اور ان بڑے مہاراجوں تک پہنچے جن کے ساتھ ابھی سلطان محمود کی ٹکر نہیں ہوئی تھی۔ ہندو نے سومنات کو بھی قاصد بھیج دیے کہ مہاراجہ کنور رائے کو خبردار کر دیں اور وہ غزنی کی فوج کو سومنات سے دور ہی روک لے۔ ادھر سلطان محمود اونٹوں اور پانی کا انتظام کر رہا تھا۔ اس دوران اسے ملتان کے ایک صوفی بزرگ ملے جنہوں نے اسے کہا کہ اے سلطان، سومنات کو ان قلعوں جیسا قلعہ نہ سمجھنا جو تم نے اب تک سر کیے ہیں، اور سومنات کو ان مندروں جیسا مندر نہ سمجھنا جو تم نے اب تک تباہ کیے ہیں۔ سومنات پر حملہ ایسے ہی ہے جیسے ہندو خانہ کعبہ پر حملہ کر دیں، کیا ساری دنیا کے مسلمان نہیں مر مٹیں گے؟ سومنات میں تمہارا مقابلہ بڑا ہی سخت ہوگا، اور ذہن میں رکھو کہ یہ ایک قلعے یا ایک مندر کی نہیں، یہ اسلام اور ہندو مذہب کی جنگ ہوگی، یہ دو عقیدوں کا تصادم ہوگا، یہ صحیح معنوں میں حق اور باطل کا مقابلہ ہوگا۔ اگر تم ہار گئے تو سمجھ لو کہ اسلام ہار گیا۔ ہندوؤں کا یہ عقیدہ جڑ پکڑ جائے گا کہ ان کا شیو دیو سچا ہے اور اس کی طاقت کے آگے کوئی ٹھہر نہیں سکتا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ساحلی علاقوں کے مسلمان ہندو ہو جائیں گے یا انہیں ہندو بنا لیا جائے گا۔ معلوم ہوتا ہے میں بہت بڑا خطرہ مول لے رہا ہوں، سلطان محمود نے کہا۔ زندگی کا اور اپنی جنگوں کی تاریخ کا سب سے بڑا خطرہ، بزرگ نے کہا۔ جنگی امور کو تم اچھی طرح جانتے ہو، میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میں صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ دشمن تم سے بے خبر نہیں۔ اپنی چارپائی کے نیچے لاٹھی پھیرو، اپنی آستین میں جھانکو، تمہارے چراغ کے نیچے اندھیرا ہے۔ کیا آپ مجھے کوئی ٹھوس بات بتا سکتے ہیں؟ سلطان محمود نے پوچھا۔ میرے شاگردوں نے تمہارے ایک حاکم کے متعلق بتایا ہے کہ وہ اپنا ایمان ہندو کے ہاتھوں فروخت کر چکا ہے، بزرگ نے کہا۔ یہ حاکم شروع سے ملتان میں ہے، آج رات یا کسی رات جب رات آدھی گزر جائے تو اس کے گھر پر نظر رکھنا، اس کے گھر کوئی آئے گا۔ ناظرین، اسی رات سلطان محمود کو اس نائب سالار نے جسے سلطان نے اس حاکم کے گھر پر نظر رکھنے پر مامور کیا تھا اطلاع دی کہ وہ حاکم ایک لمبا چوگا پہن کر اور سر پر کپڑا ڈال کر گھر سے نکلا اور ایک ہندو کی حویلی میں چلا گیا ہے۔ سلطان محمود نے حکم دیا کہ اس مکان کو محاصرے میں لے کر کسی طرح اوپر چڑھا جائے اور اوپر سے کود کر اندر جایا جائے تاکہ اس حاکم کو جرم کی حالت میں پکڑا جائے۔ حکم کی تعمیل بلا تاخیر ہوئی۔ حویلی کے دروازے پر اس لیے دستک نہ دی گئی کہ اندر کے لوگ ادھر ادھر ہو جائیں گے۔ حویلی کے آگے اور پیچھے آدمی کھڑے کر دیے گئے۔ ساتھ والے مکان کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا۔ جو ہی دروازہ کھلا تو غزنی کے فوجی اندر چلے گئے اور گھر کے مکینوں سے پوچھ کر کے ساتھ والی حویلی میں کس طرح اترا جا سکتا ہے اوپر چلے گئے۔
नीचे उतरने का रास्ता बंद था। मंदिर से रस्सा लटका कर एक आदमी नीचे उतरा। उसे किसी ने ललकारा। उसे शायद डाकू समझा गया था। ऊपर से आवाज आई, तुम जहां हो वहीं खड़े रहो वरना तीर आता है। हम डाकू नहीं हैं। 10-12 आदमी रस्से से नीचे उतर गए और ललकारने वाले आदमी ने पूछा कि गजनी का हाकिम कौन से कमरे में है। 2 कमरों के दरवाजे भी एक वक्त खुले। घबराए हुए 3 आदमी बह रहे और फिर वो अंदर चले गए। गजनी के फौजी दौड़ते अंदर गए। बुजुर्ग ने जिस हाकिम की निशानदेही की थी वो एक कमरे में था। वो एक मेज की तरफ लपका। छापा मारने वाले एक आदमी ने तलवार की नोक उसके पहलू के साथ लगाकर कहा, हाथ पीछे रखो। हाकिम रुक गया। मेज पर एक कागज पड़ा था। देखा कि उस पर पेंसिल से एक नक्शा बना हुआ था। वो उठा लिया गया। कमरे में 3 लड़कियां थीं। फानूस की रोशनी के कई रंग थे। दूसरे कमरे से 4 हिंदुओं को पकड़ा गया। सब ने शराब पी रखी थी। हिंदू ने छापा मारने वालों के आगे सोने की अशर्फियों से भरी हुई थैलियां रख दी और उन्हें लड़कियां पेश की और कहा कि वो उन जैसी जितनी लड़कियां चाहें हाजिर की जाएंगी। हिंदू ने उन्हें कहा कि वो वापस अपने सुल्तान के पास न जाएं। उन्हें हमेशा के लिए एक महल में बड़ी ही खूबसूरत जगह है शहजादों की तरह रखा जाएगा। ये लड़कियां उनके साथ रहेंगी। मुसलमान हाकिम पर सख्ता तारी था। शराब और हवस परस्ती का नशा उतर चुका था। सुल्तान महमूद ने लड़कियों को, अशरफियों की थैलियों को और शराब की सुराइयों को देखा और उसने अपने हाकिम को देखा जो 6 बरस से मुल्तान में था। उसके मुंह से शराब की बू आ रही थी। सुल्तान को वो कागज दिया गया जिस पर नक्शा बना हुआ था। अगर तुम बच्चे होते, कमसिन और नादान होते तो मैं तुम्हें बताता कि तुमने जो कुछ किया है ये कबीरा गुनाह है। सुल्तान महमूद ने अपने हाकिम से कहा, तुम जानते हो तुम क्या कर रहे थे। अब मैं तुमसे तवक्को रखूंगा कि मुझे तुम सब कुछ बता दो। तुम्हारा जुर्म मेरे सामने खुल चुका है कि तुम मुझे नहीं, सल्तनत गजनी को भी नहीं, इस्लाम को धोखा दे रहे थे। इसकी सज़ा तुम जानते हो। अब तुमने अपना ईमान नीलाम करके इन कफ़ार के लिए जो कुछ किया है वो बता दो। खुदा तुम्हें बख्श देगा। अगर नहीं बताओगे तो तुम जानते हो कि तुम जैसों की ज़बान किस तरह खुलवाई जाती है। इन हिंदू में इतनी ताकत नहीं कि तुम्हें मुझसे और अपने जुर्म की सज़ा से बचा सकें। इन परियों जैसी दिलकश लड़कियों में, इस शराब में और इन थैलियों में इतनी ताकत नहीं कि तुम्हें खुदा के कहर से बचा सकें। बोलो। उसकी आंखों में आताब था। उसने कहा, तुम बोलो और फौरन बोलना शुरू कर दो। उसने लड़कियों की तरफ देखा और हुक्म दिया, इन तीनों को एक ही कोठड़ी में बंद कर दो और इन्हें तमर्ग उसी कोठड़ी में रखो। एक हिंदू हाथ जोड़कर आगे हो गया और सुल्तान से इल्तजा की, सुल्तान महाराज, इनमें एक मेरी बेटी है, दूसरी 2 भी मुअज़्ज़ज़ घरानों की हैं। इनका कोई कसूर नहीं। सुल्तान ने लड़कियों से पूछा, क्या तुम्हें जबरदस्ती उस कमरे में ले जाया गया था? क्या तुम्हें मालूम नहीं था कि तुमसे क्या काम लिया जाएगा? मालूम था। एक लड़की ने बड़ी दिलेरी से जवाब दिया, हमें जबरदस्ती नहीं ले जाया गया था। आप ये ना समझना कि जिस्म बेचना हमारा पेशा है। हम मुअज़्ज़ज़ खानदानों की लड़कियां हैं। हम अपने धर्म की वासियां हैं। हमने जो कुछ किया अपना फर्ज समझ कर किया। हम अपने उन मंदिरों का इंतकाम ले रही हैं जिन्हें आपने नापाक और तबाह किया है। सुल्तान महमूद की आंखों में चमक पैदा हो गई। उसने अपने मुजरिम हाकिम से तंजिया कहा, मैंने इस पूरी कौम को शिकस्त दी है। मेरे अल्लाह ताला के सिपाहियों ने इस कौम के देवताओं को शिकस्त दी, मगर तुमसे इन लड़कियों ने हथियार डलवा लिए हैं और तुम अपनी पूरी फौज को शिकस्त दिलवाने का एहतमाम कर रहे थे। हम उस कौम की बेटियां हैं। दूसरी हिंदू लड़की ने कहा, जिसकी औरतें अपने मरे हुए खामदों के साथ जिंदा जल जाया करती हैं। अपने धर्म और देश के लिए हम फख्र से अपना जिस्म इस्तेमाल करते हैं। इस धरती पर इस्लाम नहीं रहेगा। तीसरी लड़की ने कहा, हमें हमारे मजहबी पेशवाओं ने सबक दिया है कि अपने हुस्न और जिस्म को मीठा जहर समझो और इससे अपने धर्म के दुश्मन को मारो। हम आपसे सिर्फ ये अर्ज करती हैं कि हमें फौरन हलाक कर दिया जाए, अजियत देकर ना मारा जाए। मैं तुम्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ। सुल्तान ने, जो तर्जमान की वसासत से लड़कियों से बातें कर रहा था, कहा, जिस धर्म की बुनियाद औरत और रियाकारी पर रखी गई हो उसकी औरतें तुम्हारी तरफ फख्र से बदी का इर्तकाब किया करती हैं। मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करूंगा। तुम्हें फौरन हलाक कर दिया जाएगा। ले जाओ इन्हें। मुजरिम हाकिम और उसके हिंदू साथियों ने बता दिया कि वो क्या कर रहे थे। उस हाकिम को हिंदू ने अपने हाथ में ले रखा था। अब उसी ने उन्हें बताया था कि सुल्तान महमूद सोमनाथ को तबाह करने के लिए जा रहा है और उसके हुक्म से आगे के इलाके देखने के लिए आदमी चले गए हैं। इस टोले ने पहला काम यह किया कि राजू महाराजों को इतला देने के लिए कासिद दौड़ा दिए और सोमनाथ वालों को भी खबरदार करने के लिए आदमी भेज दिए थे। मुसलमान हाकिम ने उन कासिदों से यह कहा था
کہ وہ راجوں وغیرہ سے کہیں کہ جب غزنی کی فوج بہاولپور سے آگے بیکانیر کے صحرا سے گزر رہی ہو تو اس پر شب خون ماریں اور زیادہ تر تیر استعمال کریں۔ پانی اونٹوں پر ساتھ جا رہا تھا، اونٹوں پر لدے ہوئے مشکیزیں تیروں سے چھلنی کرتے رہیں۔ ان کی سکیم یہ تھی کہ تمام راستے غزنی کی فوج کو پریشان رکھا جائے اور اسے پانی سے محروم کیا جائے، زیادہ سے زیادہ اونٹ مارے جائیں اور دور آگے جا کر وہاں کے مقامی آدمیوں کے بھیس میں کچھ آدمی سلطان کو ملیں اور کہیں کہ وہ اس کی فوج کو قریبی اور آسان راستے سے کاٹھیا واڑ تک پہنچا دیں گے۔ یہ سلطان کو گمراہ کرنے کا اہتمام تھا۔ جو نقشہ ہندو کی حویلی سے برآمد ہوا تھا اس میں وہ مقام اور علاقے بنے ہوئے تھے جہاں غزنی کی فوج پر شب خون مارنے تھے اور جہاں سے سلطان کو غلط راستے پر ڈالنا تھا۔ سلطان محمود نے ان سے سب کچھ گلوا لیا تو فیصلہ سنایا، ان ہندو سے ان کے تمام ساتھیوں کی نشاندہی کرو اور ان سب کو گرفتار کرو۔ میرے پاس لانے کی ضرورت نہیں، تا آن کے یہ سب مر جائیں، سب کی لاشیں باہر پھینک دینا۔ ان کے جو مسلمان ساتھی ہیں وہ کال کوٹھڑیوں میں مر جائیں تو ان کی لاشیں بھی ان کے ساتھ پھینک دینا، دفن نہ کرنا۔ یہ روز قیامت ان کافروں کے ساتھ اٹھائی جائیں گے۔ مجرم حاکم کے متعلق اس نے حکم دیا، جب فوج سومنات کو کوچ کرے اس غدار کے پاؤں باندھ کر ایک گھوڑے سے پیچھے باندھ دیا جائے، جہاں یہ مر جائے اس کی لاش وہیں پھینک دی جائے۔ فرخی سلطان محمود کا درباری شاعر تھا، اس نے سلطان کے سومنات پر حملے کی پیش قدمی، راستے کی دشواریوں اور سومنات کی فتح کی منظوم داستان لکھی تھی۔ اس کی صورت ایک قصیدے کی ہے، اس میں ایمان فروشوں کی غداری کا ذکر ہے۔ اس کا مختصر سا ذکر تاریخ فخر الدین شاہ مبارک میں بھی ملتا ہے اور اس میں یہ بھی تحریر ہے کہ جب غداری بے نقاب ہو گئی تو اس رات تراویح کے بعد سلطان محمود تا دیر شکرانے کے نفل پڑھتا رہا۔ صبح اس نے اپنے رفیقوں سے کہا کہ میرے اللہ کو مجھ سے کوئی بڑا ہی عظیم فرض ادا کرانا ہے، اس لیے اس ذات باری نے مجھے طریقی میں روشنی دکھائی ہے، ورنہ اندھیرے میں یہ سانپ مجھے ڈس لیتے۔ جو پارٹی آگے کے علاقے دیکھنے گئی تھی اس نے بتایا کہ سب سے بڑی دشواری صحرا پیدا کرے گا، پانی کا دور دور تک نشان نہیں۔ سلطان محمود نے پانی کا یہ انتظام کرا لیا تھا کہ 30,000 اونٹ جمع کر لیے جن پر پانی کے مشکیزیں لادے گئے تھے، گھوڑوں کو بھی پانی پلانا تھا۔ بعض مورخین نے لکھا کہ ہر گھڑ سوار کو پانی سے لدے ہوئے 2 اونٹ دے دیے گئے۔ 2 مورخین نے اونٹوں کی تعداد 20,000 لکھی ہے لیکن اکثریت نے 30,000 بتائی ہے جو صحیح معلوم ہوتی ہے۔ اونٹوں کے علاوہ ہر پیادہ سپاہی اور سوار کو حکم تھا کہ وہ جتنا پانی چھوٹے مشکیزوں میں اٹھا سکتا ہے ساتھ رکھے۔ سلطان محمود نے خدا کا شکر اس لیے ادا کیا تھا کہ اسے پہلے ہی پتہ چل گیا تھا کہ راجوں مہاراجوں نے اسے راستے میں پریشان کرنے کا انتظام کر رکھا ہے۔ دشمن کے شب خونوں سے دوسرے نقصان کے علاوہ ایک نقصان یہ بھی متوقع تھا کہ کوچ کی رفتار بہت سست ہو جائے گی۔ اگر اسے یہ اطلاع نہ ملتی تو اس نے فوج کو قافلے کی صورت میں لے جانے کا فیصلہ کر رکھا تھا۔ اب اس نے کوچ کی ترتیب بدل دی۔ سب سے پہلے اس نے راستے کا تعین کیا۔ اس نے ہراول کو یوں تقسیم کیا کہ دیکھ بھال کی پارٹیاں الگ کر دیں جنہیں بکھر کر بہت آگے آگے جانا تھا۔ دائیں اور بائیں کے لیے لڑاکا جیش الگ کیے جنہیں فوج اور دیکھ بھال پارٹی کے درمیان جانا تھا، لیکن دائیں اور بائیں دور رہ کر تاکہ دشمن کی چھاپہ مار پارٹیوں کو فوج سے دور ہی الجھا لیا جائے۔ پڑاؤ کی صورت میں اور رات کو کوچ کے دوران ان جیشوں کو باری باری ساری رات جاگنا اور چوکنا رہنا تھا۔ رسد اور پانی والے اونٹوں کی حفاظت کا یہ انتظام کیا گیا کہ سوار دستوں کو ان کے دائیں اور بائیں رہنا تھا۔ غزنی کی فوج کی ایک خوبی تو یہ تھی کہ اس کا کمانڈر سلطان محمود تھا جس نے جنگی چالوں میں تاریخ میں نام پیدا کیا ہے۔ دوسری خوبی یہ تھی کہ اس کے چھاپہ مار جیش صحیح معنوں میں جانباز اور ذہین تھے۔ سلطان محمود ان کی تقسیم اور ان کا استعمال دانش مندی سے کرتا تھا۔ تیسری خوبی یہ کہ ہر سپاہی اپنے سلطان کے لیے نہیں بلکہ اپنے مذہبی عقیدے اور نظریے کے لیے لڑتا تھا۔ یہ سلطان محمود کی تربیت کا اثر تھا۔ سب سے بڑی خوبی تیز رفتاری تھی۔ جنگ کے دوران دستوں تک احکام اور ہدایات پہنچانے کا انتظام بہت تیز تھا اور جو ہی کسی بڑے یا چھوٹے کمانڈر کو کوئی حکم پہنچتا تھا اس پر نہایت تیزی سے عمل ہوتا تھا۔ جنگ کے دوران دستوں کی نقل و حرکت اتنی تیز ہوتی تھی کہ دشمن بوکھلا جاتا تھا۔ ناظرین، 12 شوال 416 ہجری عید الفطر کے 2 روز بعد سلطان محمود نے ملتان سے کوچ کا حکم دیا۔ عید الفطر کے روز اس نے خطبے سے پہلے تمام فوج سے خطاب کیا، آپ سب کو عید مبارک ہو۔ یہ خیال ذہن سے نکال دیں کہ ہم وطن سے دور عید منا رہے ہیں۔ جس زمین پر شہیدوں کا خون بہہ جاتا ہے وہ مجاہدین اسلام کا وطن بن جاتا ہے۔ جہاں مرد مجاہد کی اذان گونجتی ہے وہ اس کا وطن ہے۔ ہندوستان تمہارا ہے۔ یہ عید ہم میں سے کئی ایک کی آخری عید ہوگی۔ ہم ایک ایسی مہم پر جا رہے ہیں
जो हमारी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा कड़ा इम्तिहान है। हिंदू कहते हैं कि मुसलमान तबाह होने के लिए सोमनाथ जा रहे हैं। आपको अब जो बुत तोड़ना है उसे हिंदू ताकत का देवता कहते हैं। आपको ये साबित करना है कि ताकत अल्लाह ताला के पास है। पत्थर का बुत टूटने में सख्त होता है, ताकतवर नहीं होता। आपको हिंदू के इस अकीदे को तोड़ना है। सुल्तान ने अपनी फौज को बताया कि मोहम्मद बिन कासिम कितनी दूर से, कितनी मुश्किलात और दुश्वारियों में से गुजर कर हिंदुस्तान में आया था। सुल्तान ने कहा कि सोमनाथ के मंदिर में आप जैसे मुसलमान जवान आदमियों को ज़बह किया जाता है और तुम्हारी बहनों और बेटियों जैसी मुसलमान लड़कियों को हिंदू अगवा करके मंदिर के पंडितों के हवाले कर देते हैं। उन्हें उरियां करके नचाया जाता है और तुम समझ सकते हो कि उनके साथ और क्या सलूक होता होगा। क्या तुम्हारी गैरत यह गवारा कर सकती है? सुल्तान ने फौज को नासिर और शगुफ्ता का वाक़या सुनाया और कहा कि उस मुसलमान बेटी की लाश कुएं से निकाल कर कहीं बहर फेंक दी गई होगी। उसने अपनी इज्जत पर जान कुर्बान की है। उसकी रूह मुझे रातों को बेचैन रखती है। हमें कौम की उस बेटी का इंतकाम लेना है। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।